निजामी साहब ने क्या कहा था आज से 25 साल 30 साल पहले? कभी इसका नाम भी नहीं था, सिवाय क्रिकेटर की एक बंदे ने क्रिकेट मैच जीता है, वो भी किसी ने जीता, क्या किया वो भी एक कहानी है, तो भी हो सकता है कंस्पिरेसी का हिसाब। हम तो खुश होंगे अगर हमसे कहेंगे कि हुकूमत ख़त्म करो, हम खुश होंगे, हम थैंकफुल होंगे उनके कि भाई हमारी जान छुड़ा दी एक महीने में। हम आवाम का ये हाल नहीं देख सकते, ये तो हम मजबूरी से हुकूमत चला रहे हैं। कोई 1.5 साल की हुकूमत होती है, वो भी हम खुल के कहते हैं कि हम रिफॉर्म्स करके अक्टूबर नवंबर में चले जाएंगे, इलेक्शन कराएंगे। ये हमसे ले लो हुकूमत, अगर लेने वाले हैं तो ले लो। जो बातें चल रही है सोशल मीडिया में, इनको भी पता पड़ जाएगा। हमने तो एक वजन अपने कंधे पर उठाया है इस गरीब कौम को बचाने के लिए कि ये फिर श्रीलंका जैसी हालत न हो जाए। अगर किसी को शौक है, किसी को भी शौक है, जो तनकीदें करते हैं बैठ के, उनको भी शौक है तो आ जाए, ले ले, एक आर्डर पास कर दे, आइन को ख़त्म कर दे, फिर ले आए। सर पॉसिबल ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। और 90 दिन के अंदर इनको हुकूमत इलेक्शन करानी पड़ेगी, जो पॉसिबल नहीं है। एक तरफ पॉसिबल नहीं है, एक तरफ करानी पड़ेगी। अब इस इन बिटवीन क्या हशर होगा? देखें, कोई भी आप वैसे कह दे कि आप मुझसे मुंसलिक हैं 15-16 साल से, कि मैं हमेशा ये कहता था कि इमरान खान को टाइम पूरा करने दो, ये खुद डूब जाएगा, हमें डुबाने की ज़रूरत नहीं है। मगर हमें मजबूर किया गया, अवाम ने, मीडिया ने, सोशल मीडिया ने मजबूर किया कि अपोजिशन पाकिस्तान के अवाम को मरवा रही है, और वो भी इमरान खान जितनी जिम्मेदार होगी उस जिम्मेदारी से बचने के लिए हमने ये काम उठाया। वो भी आईन नहीं उठाया, कभी नहीं बनेगा वो। एक बात मेरी सुन लो शाकिर साहब, एक बात मेरी सुन लो, वो हीरो नहीं बनेगा। ये सारा टेम्पररी खेल है। जब लोग जाएंगे मैदानों में फिर आपको पता पड़ेगा। हमें सदारती निज़ाम कैसे आएगा? क्या हो गया आप लोगों को? मार्शल लगाओ, सदारती निज़ाम कर दो, बस खत्म। परवेज मुशर्रफ भी सदर था, जहिया खान भी सदर था, ज़ियाउल हक भी सदर था, अयूब खान भी सदर था, सदर थे, सिकंदर मिर्जा भी सदर था। आइन को ख़त्म करो, एक यही रास्ता। आइन ऑर्डिनेंस से ख़त्म नहीं होता, ये भी दिमाग में बात होनी चाहिए। सर क्या सर 2% इख्तलाफ है, हम सब पाकिस्तान के लिए सोच रहे हैं और सोचना भी चाहिए। हमें क्या है, हम तो अलायंस करके भी आ जाएंगे, आपस में मिलके। जो पीटीआई अगर इतनी हमारे खिलाफ कंस्पिरेसी है तो फिर हमें भी ये गेम खेलना आएगी कि जहाँ नंबर 2 पे नून आई है, नंबर 3 पे पीपल्स पार्टी आई है, नंबर 4 पे JUI आई है, या कराची जैसे हालात तो नहीं होंगे कि 14 सीटें छीन के MQM की और फिर बना दिया, वो ज़माना गया। और ये भी होगा कि ये इलेक्शन कोई आसान इलेक्शन नहीं होगा, कि अगर कोई इसको समझता है आसान इलेक्शन होगा, लोग कफन बांध के इलेक्शन लड़ेंगे। जो है ना गवर्नमेंट का खराब। मैं मोअज़्ज़िज़ जज साहबान से गुजारिश करता हूँ, मेरा एक्सपीरियंस है, मेरी उम्र है, कि खुदा के वास्ते पाकिस्तान के लिए सोचें। हमने किसी को ये इसलिए नहीं निकाला कि ये किसका है, ये किसका है। जब गैर कानूनी, गैर आइनी तरीका, उस वक्त भी अदलिया अपनी पिछली जो डिसीजन दिए हैं, ऑब्जर्वेशन दिए, वो देख के फिर ये ऑब्जर्वेशन दिए, और फिर मैदान में आए, देखे कि मुल्क में क्या हो रहा है। हम तो डर, पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं, हम डर के बढ़ाते नहीं, क्योंकि हमें पब्लिक का एहसास है। इसकी जगह कोई और होता, वो कहता बढ़ा दो। हम श्रीलंका पाकिस्तान को बनने नहीं देंगे। अगर कोई बना रहा है तो खुद जाने। देखें, ये ट्रेंड डाला इमरान खान ने, बीज बोया इमरान खान ने, दरख्त बनाया इमरान खान ने, फ्रूट आया उसके ज़माने में। अब वो जहरीला फ्रूट है, या खाएं या तोड़ के फेंक दें, क्योंकि उसने ही गलत पॉलिसियाँ शुरू में डाली कि IMF के पास 1 साल के बाद चला गया। अगर उस वक्त चला जाता तो आज सिचुएशन ये नहीं होती। बुनियाद गलत पड़ गई, अब दीवार ऐसी टेढ़ी जाएगी जब कोई नया मैंडेट ले आए।
اور ہم نئے مینڈیٹ میں جانے کے لیے تیار ہیں، بالکل کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے، اور ہم ان اداروں کے، ان فورسز کے جو ہمیں 1 مہینے کے بعد کہیں گے کہ بھائی چلے آپ بھی نہیں سنبھال سکتے اور پھر کوئی اور بھی سنبھال نہیں سکتا۔ دیکھیں اب جس ملک میں 3 حکومتیں بنائیں گے آپ، ان کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ اگر 3 حکومتیں، یہ کام اسٹیبلشمنٹ کا ہے، بڑا کلیئر ہوں، میں پولیٹیکل ورکر ہوں، میں لیڈر نہیں ہوں، میں اس بات میں بڑا کلیئر ہوں کہ پاکستان کے خلاف کو بہت بڑی کنسپائریسی تیار کی جا رہی ہے۔ پاکستان کو اس کھائی میں، کنویں میں دھکیلا جا رہا ہے جہاں سے اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ اس لیے جو لوگ یہ سوچ رہے ہیں وہ پاکستان کے ہمدرد نہیں ہیں۔ ہم بڑے کلیئر ہیں کہ ہم خوشی سے نہیں آئے ہیں۔ ہر راستے میں چلنے والے شخص نے، ہر انٹلیکچوئل نے، انٹیلیجنس شاہ نے، میڈیا نے ہم سے کہا کہ آپ کیا کر رہے ہو، کیا پاکستان کے لوگوں نے کیا ظلم کیا ہے یا جبر کیا ہے جو آپ اس کا بدلہ لے رہے ہو، اور آپ کچھ نہیں کر رہے، عمران خان تباہی کرتا جا رہا ہے۔ تب ہم نے آئینی راستہ اختیار کیا، آئینی راستہ، یہ میں اس پہ زور دے رہا ہوں کہ آئینی راستہ اختیار کیا۔ وہ بھی اس طرف بھی ہم غیر آئینی راستے پہ بھی نہیں گئے کہ کل ہمیں لوگ یہ نہ کہے کہ آپ لوگ غیر آئینی راستہ لے کے پھر ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو ختم کیا۔ اور اگر ہمیں شوق ہوتا، لوگوں کو غور سے سننا چاہیے، اگر ہمیں شوق ہوتا تو ہم 3 سال تک عمران خان کو اپوزیشن، کبھی دنیا میں سنی ہے یہ بات، کسی بھی انٹلیکچوئل سے کہتا ہوں، میں میڈیا کے پرسن کو کہتا ہوں کہ کبھی آپ لوگوں نے سنی ہے کہ اپوزیشن گورنمنٹ کو کہے کہ آؤ چارٹر آف اکانومی کرے، ملک تباہ ہو رہا ہے، اور حکومت اس میں نہ آئے؟ تو حکومت اس سازش کا حصہ تھی کہ لوگوں کو بھوکا مارو، اتنا بھوکا مارو کہ اگر کچھ دینا پڑے تو لوگ کہیں اچھا یہ دے دو، ہمیں کچھ دے دو، روٹی دے دو۔ یہ کنسپائریسی تھی، اور یہ کنسپائریسی آج کی نہیں ہے، یہ کنسپائریسی 40 سال پہلے سے چلی ہے۔ کسی بندے کو تیار کرو، جیسے اسرائیل کے اندر آئے، کیسے آئے؟ ایسے اپنے بندے بھیجے، وہ آتے گئے الٹیمیٹلی ایک ایسا ملک دنیا میں آ گیا جو کسی کا خیر خواہ نہیں۔ یہ ایک کتاب ہے جاپان نامہ، یہ 25-30 سال پہلے چھپا ہے، حکیم سعید کا۔ اس کے پیج نمبر 14-15 کو آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد پاکستان کے بچے، جو ابھی یہ کتاب بازار میں نہیں ملے گی، اٹھائی گئی ہے ساری کتابیں، یہ نیٹ سے ابھی آپ کو مل سکتی ہے، آپ اٹھائیں، اس میں کیا لکھا ہے۔ ڈاکٹر اسرار شاہ نے کیا کہا تھا؟ اسٹیبلشمنٹ مین دوسری نہیں، گورنمنٹ کی ہوتی ہے، سویلین اسٹیبلشمنٹ، اس کا کام ہوتا ہے ٹرانسفر کرنا، پوسٹنگ کرنا۔ ایک آدمی کرائم کرتا ہے بہت بڑا، اس کو آپ ہٹا بھی نہیں سکتے کیونکہ سپریم کورٹ نے منع کیا ہے۔ یہ کام ان کا نہیں ہے، ان کا کام ہے ملک میں لوگوں کو انصاف دے۔ ان کا کام ہے کہ یہ جو حالات 100 روپے ڈالر سے بڑھ کے 190 اور 200 روپے پہ آ گیا ہے، یہ کیوں ہوا، اس کے لیے کمیٹی بنائے۔ یہ ہم نے 1 مہینے میں کیا ہے، بولو اگر 1 مہینے میں ہوا ہے تو ہم حاضر ہیں، ہم مجرم ہیں پھر قوم کے، ہمیں چوراہے پہ پھانسی دی جائے۔ یہ تو ہم پھر کہتا ہوں، ہم نے احسان کیا ہے حکومت لے کے،